हमारा खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी है, अल्लाह के फजल करम से उसकी टेस्टिंग कैपेसिटी पर डे 700 पे 700 पे पहुंच गई। और उसके साथ साथ जो सैदू शरीफ में था, जिसका कल वज़ीर आला साहब ने ख़ुद इफ्तिताह किया, सैदू शरीफ स्वात में भी टेस्टिंग कैपेसिटी और लेबॉर्ट्री कायम हो चुकी है। इस तरीके से अबटाबाद, DI खान और मर्दान सवाबी में भी टेस्टिंग कैपेसिटी के लिए लेबॉर्ट्रीज़ हमारे कायम हो चुके हैं। तो इस तरीके से इंशाअल्लाह ताला आइंदा दिनों में हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी 1000 1-2 दिन तक पहुंच जाएगी और अगले हफ्तों में 2000 तक और फिर इस तरीके से 5000 तक हमने अपनी टेस्टिंग कैपेसिटी इस हवाले से हमारी जो है वो कायम हो जाएगी। और इसमें एक चीज़ ये कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स लेबॉर्ट्रीज़ के साथ हमारी बातचीत हुई है, मंडे के दिन उसकी फ़ाइनल जो वो है वो हमारे जो हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग हैं जो उन्होंने जो वहाँ पे वो भी फ़ाइनल हो जाएगा और उसकी जो फ़ाइनल वो है वो भी इंशाअल्लाह ताला हो जाएगी। इस तरीके से जो हमारी टोटल टेस्टिंग कैपेसिटी है वो इंशाअल्लाह ताला आइंदा 2 हफ्तों में वो पहुँचेगी तकरीबन 2000 और फिर इस तरीके से 5000 तक। और वज़ीर आला महमूद ख़ान साहब की ये क्लियर कट इंस्ट्रक्शन है कि इंशाअल्लाह ताला आइंदा दिनों में हमने इसको ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग कैपेसिटी को हमने आगे बढ़ाना है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट है वो है अफ़गानिस्तान के हवाले से जो हमारे पाकिस्तानी भाई वहाँ पे मौजूद थे, उसके हवाले से भी हमारी हुकूमत ने फ़ैसला किया है। अफ़गानिस्तान से पाकिस्तानियों की वापसी के लिए तोरखम बॉर्डर हफ्ते में 2 रोज़, मंगल के दिन और हफ्ते के दिन ये खुले रहेंगे। और इसके लिए जो हमारी जलालाबाद में जो हमारा कौंसलेट है उसका जो कैंप ऑफिस है उसको हमने बॉर्डर के तोरखम बॉर्डर के अफ़गान साइड पे कैंप ऑफिस खोल दिया ताकि हमारे जो वहाँ से पाकिस्तानी भाई आ रहे हैं तो उनको वो फैसिलिटेट करें। और फिर उसमें हमने ये भी फ़ैसला किया है कि ये जो आएंगे ये अफ़गानिस्तान से आज जो पाकिस्तान के जो पहला मरहला है, आज 500 लोग हमारे आएंगे और इस तरीके से फिर मंगल के दिन फिर 500, तो ये 500 करके ये हमारे आएंगे। और इसके लिए जो क्वारंटाइन सेंटर्स हैं, स्पेशली जो हमारे डिस्ट्रिक्ट खैबर है उसमें जमरोद के मकाम पे फैसिलिटीज़ ऑलरेडी वो क्वारंटाइन सेंटर के कायम हो चुके हैं और उस पे इंशाअल्लाह ताला हमारे जितने भी ये भाई आएंगे उसमें कोई मसला या कोई इस वक्त उसके लिए वो नहीं होगा। अच्छा, दूसरा तोरखम बॉर्डर पे जुमे के दिन हमारे 195 जो ट्रक ड्राइवर थे बमाए अपने ट्रकों के वो वापस आ चुके हैं, जो कि वो काफ़ी अरसे से 16 मार्च से तोरखम में के अफगान साइड पे फंसे हुए थे, उसको भी हम लेकर आए, ये भी क्वारंटाइन हो गए और वो जो टाइम पीरियड है और टेस्ट क्लियर के बाद हम उनको वापस भेजेंगे। इस तरह से जो आज 345 लोग जो अफ़गानिस्तान के तबलीगी जमात के हमारे भाई हैं वो 345 लोगों को पहले हमने यहाँ पे क्वारंटाइन किया था, फिर उनके टेस्ट कराए गए, वो क्लियर होकर आज 345 लोग अफ़गानिस्तान जो तबलीगी जमात के हैं वो भी वापस चले जाएंगे। तो ये जो हमारे स्पेशली जो वो थे जो स्पेशल जो अफ़गानिस्तान के जो तोरखम बॉर्डर के हवाले से पूरा मैकेनिज़्म इसके लिए बनाया, तो इंशाअल्लाह ताला हमारे वहाँ पे जितने भी पाकिस्तानी भाई है वो इस तरीके से 500 करके वो इधर आएंगे और उसको पहले क्वारंटाइन किया जाएगा। क्वारंटाइन के बाद उसी वक्त उनके टेस्ट भी लिए जाएंगे, जो जो साथ क्लियर होंगे वो उसी उसमें हम भेजेंगे। फिर जो गल्फ़ से UAE गल्फ़ स्टेट से जो हमारे 189 लोग जो आए थे उनको जो बचा खाने रिपोर्ट के ज़रिए आए थे उनको हमने दौरानपुर जो हमारा क्वारंटाइन सेंटर है वहाँ पे उनको क्वारंटाइन किया गया था, उनके टेस्ट लिए गए अल्हम्दुलिल्लाह। और ये एक अच्छी ख़बर है कि उनमें से 172 लोग मुकम्मल तौर पर क्लियर हो गए, उनके टेस्ट क्लियर आ गए, उनको अपने घरों की तरफ रवाना कर दिया गया। 16 उनमें ऐसे लोग हैं कि उनके टेस्ट क्लियर नहीं आए थे, उनको दोबारा टेस्ट आज उनके भी टेस्ट आ जाएंगे। और
ایک ان میں سے جو ہے اس میں ٹیسٹ پازیٹیو آیا ہے، اور اس طریقے سے جتنے بھی UAE اسٹیٹ سے یا گلف اسٹیٹ سے ہمارے جتنے بھی پاکستانی بھائی آئیں گے، جیسے میں نے طورخم کا آپ کو بتایا، افغانستان سے جو آ رہے ہیں یا دنیا کے کسی بھی ملک سے آ رہے ہیں، ہم ان کا مکمل خیال رکھیں گے اور ان کے لیے مکمل ہم نے انتظامات کیے. اپنا ان کا ملک ہے، انشاءاللہ تعالی ہماری جتنے بھی وسائل ہے، وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے کلیئر کٹ اس حوالے سے انسٹرکشن دیے کہ اپنے ان بھائیوں کا مکمل خیال رکھا جائے، کوارنٹائن ٹائم گزاریں گے، ٹیسٹ کی کلیئرنس ان کی ہوگی اور اس کے بعد ان کو واپس بھیجا جائے گا. ایک بات میں یہ پشاور کے حوالے سے ضروری کروں گا کہ دیکھیں ہم نے بالکل نرمی کی ہے، جس طرح نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی میں فیصلہ ہوا تھا، پرائم منسٹر صاحب نے فیصلہ کیا تھا، اس کے بعد ہمارے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے ٹاسک فورس کی میٹنگ اور پھر کیبنٹ کی میٹنگ میں ہم نے نرمی دی ہے. لیکن میری گزارش ہے، اپیل ہے اپنے پشاور کے جو ہمارے عوام ہیں، ہماری سول سوسائٹی ہے، سب سے میری ایک اپیل ہے کہ اس وقت جو ہمیں ٹیسٹ کا جو ریشو آ رہا ہے، جو پازیٹیو آ رہا ہے، سب سے زیادہ پشاور میں آ رہا ہے. آلموسٹ اگر میں یہ کہوں کہ پورے صوبے سے ایک طرف اور صرف پشاور کے جو کیسز ہیں وہ ایک طرف. اگر اس حوالے سے میں ڈیتھ کی بات کروں تو اس میں بھی یہ صورتحال آ رہی ہے. تو پشاور کے حوالے سے میری اگین حکومت نے نرمی کی ہے. ہم نے اپنے جو وہ بھائی ہیں، جو ہمارے مستحقین ہیں، جو ہمارے مزدور ہیں، جو ہمارے مختلف جن سیکٹرز میں ہم نے نرمی کی ہے، اس کا بالکل یہ مقصد نہیں ہے کہ حالات جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہو چکے یا لوگ اس کو فار گرانٹ لیں. تو میں اگین اپیل کرتا ہوں کہ جو SOPs گورنمنٹ نے اس کے لیے ڈپارٹمنٹس نے دیے ہوئے اس پہ اسٹرکٹلی عمل کریں. خطرہ بہت زیادہ ہے پشاور کے حوالے سے، میں بالکل کلیئر کہنا چاہتا ہوں، اور ہمیں اس کو بالکل ایزی نہیں لینا ہوگا اور اس پہ جو حکومت نے فیصلہ کیا اس پہ عمل درآمد. اور ہم حکومت بالکل یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے جتنے بھی ڈپارٹمنٹ لا انفورسمنٹ ایجنسیاں ہیں وہ کوئی سختی کریں. تو اس سختی کی وجہ سے پھر آخر میں جب بالکل لوگ اس کو فار گرانٹڈ لیں گے تو پھر ڈیفینیٹلی سختی بھی یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے اپنی عوام کی جان کی تحفظ کے لیے. تو اس لیے میری اپیل ہے پشاور کے لوگوں سے. پھر مردان کے دوسرے نمبر پہ میں ریکویسٹ کروں گا، پھر بنیر اور اپر دیر کے حوالے سے یہاں سے کیسز زیادہ آ رہے ہیں. تو یہاں پہ اسپیشلی عوام جو سماجی رابطے ہیں اس پہ فوکس کریں. خدا را یہ وقت ہے، یہ جو خطرہ ہے یہ بالکل ٹلا نہیں ہے. یہ نہ ہو کہ جو ہماری نرمی ہے اس کی وجہ سے جو پرائم منسٹر صاحب نے عوام کے وسیع تر جو ان کے مجبوریاں ہیں ان مسائل کی وجہ سے نرمی کی گئی ہے اور اس کی وجہ سے یہ نہ ہو کہ اس کی وجہ سے ایک غلط وہ چلا جائے. میں جو اس وقت جو ہمارے پاس ٹوٹل رپورٹڈ ہے، جو 24 گھنٹے میں ہمارے پاس آئے 93 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. صبح بھر میں کل کیسز کی تعداد اس وقت 1077 ہو گئی ہے. کرونا وائرس صوبے میں 216 لوگ ابھی تک صحت یاب ہو چکے ہیں. مجموعی طور پر ہم نے 5945 ٹیسٹ کرائے ہیں اور 50 لوگوں کے انفارچونیٹلی اس وقت تک ڈیتھ ہوئی ہے. تو اس لیے اور میں بار بار جو یہ بات کر رہا ہوں اس میں مین مقصد یہ ہے کہ عوام سے اپیل کہ اس وقت ہمیں احتیاطی تدابیر، سماجی دوری اور ہم اس حوالے سے جو ٹارگیٹڈ ہم جو لاک ڈاؤن کر رہے ہیں اس کا مین مقصد صرف ایک ہی ہے. ہمیں عوام کے مشکلات کا بھی ہماری گورنمنٹ، ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب کو احساس ہے. اس کی وجہ سے ہم نے کافی نرمی کی ہے کچھ سیکٹرز میں. لیکن اگین اگر اس سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ خطرہ ٹل چکا ہے تو بالکل ایسی بات نہیں ہے. ہمیں احتیاط کرنا ہوگا. احتیاط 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 واحد پوری دنیا میں یہ ثابت ہو چکا ہے کہ کرونا وائرس کے خلاف ایک ہی اس کا حل ہے کہ ہم احتیاط کریں. تھینک یو ویری مچ.